डियर स्टूडेंट, मैं डॉक्टर एहसान कादिर, चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेस्ट्री, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान। मैं आपको एक चीज़ से अपडेट करना चाहता हूँ, पार्टिकुलरली जो साउथ पंजाब के लोग हैं, जो मुख्तलिफ और पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों को एडमिशन के हवाले से इंतज़ार में हैं। तो बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटी है पंजाब में, और साउथ पंजाब की ऑलरेडी नंबर 1 यूनिवर्सिटी है। उसके जो एडमिशन की जो लास्ट डेट थी वो 28 जुलाई 2023 थी। परसों हमारी मीटिंग हुई है। मैं एडमिशन कमेटी का मेंबर हूँ। मुहर्रम की सूरत हाल और कुछ ए लेवल्स के और कुछ के रिजल्ट अभी तक पेंडिंग है। उस करंट सूरत हाल को देखते हुए हमने डेट बढ़ा दी है। यूनिवर्सिटी की इंतजामिया ने, हमारे वाइस चांसलर ने इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उसकी डेट को बढ़ा दिया। अब डेट 12 अगस्त 2023 हुई है। तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो एडमिशन पहले देखे, जो कन्वेंशनल टाइप होता था आज से 5-10 साल पहले या इवन देन 5-6 साल पहले, वो ये होता था कि पेरेंट्स या बच्चे को यूनिवर्सिटी आना पड़ता था। अब क्या है कि आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएं और आप एडमिशन पे जाएं, BZU पे, फिर एडमिशन पे क्लिक करें और एडमिशन के बाद आपको मुख्तलिफ BS और अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम की ऑप्शन आएगी। अगर जिस बंदे ने प्री मेडिकल किया हुआ है तो BS ज़ूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री ये सब्जेक्ट को आप कर सकते हैं, और जिसने प्री इंजीनियरिंग किया हुआ है, मैथ के साथ किया हुआ है या ICS के साथ किया हुआ है, तो वो कंप्यूटर को, IT को और BS इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल और केमिकल को आप कर सकते हैं, और एज वेल एज वो एग्रीकल्चर को कर सकते हैं। और जो मेरा सब्जेक्ट है BS फॉरेस्ट साइंसेस, उसको भी आप कर सकते हैं। आप और जब आप वो फॉर्म ऑनलाइन फिल करें उसके बाद ऑटोमेटिकली वो 1,000 रुपये का या 800 रुपये का या जितने आप नंबर आपने सब्जेक्ट अप्लाई किए हैं वो उसका चलान फॉर्म का प्रिंट साथ कर देता है, या आप PDF पे उसको सेव कर लेते हैं। आप किसी भी बैंक के नीचे ऑप्शन आ जाती है कि आपने UBL का वो निकालना है, वोचर, नेशनल बैंक है, जो भी आपके घर में या मोहल्ले में या आपके करीब जो बैंक है, वो भी यूनिवर्सिटी की तरफ से एक फैसिलिटी है। आप वो फोकस करेंगे उस पर और वो उसी बैंक का वोचर निकाल देगा। जब वो वोचर आप फीस पे करेंगे वो दोबारा अपलोड करना ज़रूरी है। इसका मतलब है कि जो आपने एडमिशन फॉर्म फिल किया है आपने उसकी फ़ीस भी जमा करवा दी है, तो वो आपका रिकॉर्ड में यूनिवर्सिटी के अंदर सबमिट हो जाता है। इसके अलावा मैं एक और आपके साथ, जब आपका एक फॉर्म फिल हो जाता है कि आपने ज़ूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री ये ऑप्शन है आपकी, आप 1-2 और सब्जेक्ट में ऑप्शन करना चाहते हैं, तो आप यूनिवर्सिटी के क्यूरीज नंबर के ऊपर कॉल कर सकते हैं, या यूनिवर्सिटी खुद आए तो आपके फॉर्म को हम एडिटिंग करके आप 1-2 और ऑप्शन भी अडॉप्ट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया एडमिशन के हवाले से। मैं खुद प्रोफेसर होने के बाद मैं तमाम पेरेंट्स और स्टूडेंट से मुखातिब हूँ कि आप ओके कि हम FSC में प्री इंजीनियरिंग और प्री मेडिकल के साथ मेजॉरिटी लोग वो करते हैं, ICS वाले भी हैं, FA वाले भी हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ, दुनिया में कोई सब्जेक्ट गैर अहम नहीं होता। हमारा ये है कि जो बच्चा मेडिकल से 1-2 नंबर से रह जाता है वो जो DVM, फार्मेसी, ज़ूलॉजी, बॉटनी, बस इनकी ऑप्शन देता है। और इनका क्या है कि अब ये सिचुएशन बन गई है कि एक छोटा सा विलेज हो ना, अगर वहाँ पे एक भी साइंस टीचर की जॉब है, केमिस्ट्री की या ज़ूलॉजी, तो 10-10 हज़ार एप्लीकेंट हैं। ये मेरे एक्सपीरियंस में बात है। तो खुदारा मैं उन पेरेंट्स को, उन स्टूडेंट्स को रिक्वेस्ट करता हूँ कि इन ज़ूलॉजी, बॉटनी, फार्मेसी, DVM के बाद अगर आपका वहाँ दाखिला ना हो या होना भी चाहे तो और बहुत फील्ड है। बिलीव मी, ऐसे ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें ना सिर्फ इंसान पढ़ के इंसानियत सीखता है बल्कि दुनियादारी और सोसाइटी के अंदर बहुत अच्छी जॉब ले सकता है। जैसे कि BZU के अंदर है, और BS क्रिमिनोलॉजी, पब्लिक पॉलिसी, BS एजुकेशन पॉलिसी, ये जितनी भी हमारे स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, उनको जो मॉनिटर करते हैं अफसर, जिनको हम AEO या एजुकेशन मिनिस्टर मॉनिटर ऑफिसर कहते हैं, अगर वो BS पब्लिक पॉलिसी या BS एजुकेशन प्लानिंग पढ़ेंगे तो दे विल बी एलोकेटेड फॉर दैट टाइप ऑफ जॉब। इसके अलावा जो हमारे लिटरेचर है,
جیسے انگلش تو ہے ہی ہے، اردو ہے، عربی ہے، ایسے بی ایس سرائکی پروگرام ہے. جب سے ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے بات آ رہی ہے تو اس سبجیکٹ کو بڑی ویلیو ہو رہی ہے. بی ایس عربک سائنسز ہے. گورنمنٹ نے یہ الاؤ کر دیا کہ سکول سے لے کر یونیورسٹی تک تمام ٹیچرز کو قرآن کو آنا چاہیے، قرآن کو سمجھنا چاہیے. ہم مسلمانوں کا ہے تو اس فیلڈ کے اندر جتنے پنجاب کے اندر سکول ہے نا، وہاں پہ عربک ٹیچر کی اتنی ویلیو ہے جیسے ایک بی ایس کیمسٹری والے کی ہے. ہم نے کبھی نوٹس ہی نہیں لیا. ایسے جو میرا سبجیکٹ ہے جو بی ایس فارسٹ سائنسز ہے، یہ اس وقت یہ میں اس اپنے ساؤتھ پنجاب یا پنجاب یا پاکستان کے حوالے سے تو اس کی جو ویلیو ہے ہی ہے، میں آپ کو پوری گلوب کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. کلائمیٹ چینج پوری دنیا کا ایشو ہے، اور اس پورے ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے، اس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے جتنے نمبر آف فارسٹری گریجویٹ ہوں گے کام ہوں گے. یو این او میں، ایف او میں، جو پوری دنیا کے ادارے ہیں ان کے اندر فارسٹری گریجویٹ اپنا لوہا منوا رہے ہیں. میں نے آج سے 20 سال پہلے اس سبجیکٹ میں گریجویشن کی تھی. آج ڈاکٹریٹ کر کے میں 21 گریڈ میں سرو کر رہا ہوں. تو یہ اس سبجیکٹ کی وجہ سے، جہاں پیرنٹس کی دعائیں ہیں، جہاں پہ آپ کا اب ایک پازیٹیو لیونگ ہوتی ہے، وہاں پہ سبجیکٹ بھی میٹر کرتا ہے. ہم نے تو اس چیز کو بودر کرنا چھوڑ دیا. اس وقت میرے پچھلے 2 سال سے یعنی 2020 سے آنورڈ اس وقت 30+ اسٹوڈنٹ جو دنیا کے مختلف اداروں میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور جاب کر رہے ہیں. اس وقت کم از کم 6 سے 8 اسٹوڈنٹ امریکہ میں، یونیورسٹی آف فلوریڈا میں، یونیورسٹی آف مسیسپی میں، یونیورسٹی آف ٹیکسس میں ہیں. انہوں نے بی ایس فارسٹ سائنسز کی. ایسے 2 میرے اسٹوڈنٹ ہیں انوائرمنٹ مینجمنٹ میں، انہوں نے وہ لندن یونیورسٹی میں ایم فل کر رہے ہیں. اور اس وقت 56 سیٹیں آئی ہیں پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تھرو، جن میں انہوں نے لکھا ہے کہ ڈگری چاہیے فارسٹ ایکولنٹ یا انوائرمنٹ مینجمنٹ میں انہوں نے ڈگری کی ہو. مجھے بتائیں آپ کو کبھی پورے پنجاب میں 56 سیٹیں بی اے کیمسٹری لیکچرار کی آئیں، زوالوجی لیکچرار کی آئیں. دوسری جو اور بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یہ ایسے سبجیکٹ ہیں جن کی کبھی ویلیو کم نہیں. اب ہمارا ملک آ جائے، بہت زیادہ ایگریکلچر کے اوپر فوکس کی باتیں آپ پچھلے دنوں خبروں میں سن رہے ہیں. گورنمنٹ نے بھی انیشیٹو لیا ہے. تو آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ ہمارا جو پالیسی اب آ رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کالج اور سکول لیول کے اوپر پری انجینئرنگ اور پری میڈیکل کے علاوہ ایک اور سبجیکٹ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں جو کہ سمارٹ ایگریکلچر کے اوپر ہوگا، نیچرل ریسورسز کے سبجیکٹ کے اوپر. یعنی آپ کو آپشن ہوگی کہ آپ نیچرل ریسورسز. اب ہمارا جو ملک ہے 63% جو ہمارا ملک ہے وہ رینج لینڈز کے اندر ہے. رینج لینڈز ایسی زمینوں کو کہتے ہیں جو انسیوٹیبل فار کلٹیویشن ہے، وہاں پہ کاشتکاری نہیں ہو سکتی. اس وقت ہمارے ملک کا 63% ایریا جو ہے نا وہ ایسی زمینوں کے اوپر ہے. اس وقت بڑے بڑے ممالک کے ساتھ ہماری گورنمنٹ ان کے ساتھ ایگریمنٹ کر رہی ہے کہ ان زمینوں کا بیسٹ یوٹیلائز کرنا ہے. تو مجھے بتائیں اتنا وہ بی ایس فارسٹ سائنسز یا رینج مینجمنٹ سائنسز میں گریجویٹ ہوں گے تو وہ ان کو ایلوکیٹ کریں گے. اور اس 63% ایریا کو جب تک ہم یوٹیلائز نہیں کریں گے، یہ ہمارا ملک کبھی بھی ڈیولپڈ نیشنز کے اندر بیٹھ نہیں سکتا. تو میری آپ تمام اسٹوڈنٹ سے اور پیرنٹ سے ریکویسٹ ہے، کسی قسم کی کوئی کیوریز ہو سبجیکٹ کے حوالے سے یا ایجوکیشن کی پالیسی کے حوالے سے، تو میرا نیچے نمبر بھی دیا گیا ہوا ہے. اور آپ BZU آئیں اور فارسٹری ڈپارٹمنٹ میں ایگریکلچر فیکلٹی میں مجھے ملے، میں آپ کی ساری باتوں کا جواب دے سکتا ہوں. اگر کوئی پیرنٹس کانشیس ہیں اس کے حوالے سے تو ہم حاضر ہیں. تمام BZU کے اساتذہ اس چیز کے لیے بیٹھے ہیں کہ آپ آئیں، اور کسی قسم کا کوئی آپ کو گائیڈ لائن چاہیے، تمام اساتذہ وی آر اویٹنگ فار یو. میں یہاں پہ ایک اور بات جو اس وقت بہت بڑا ایشو میں نے فیل کیا ہے وہ یہ ہے کہ اب یونیورسٹیوں نے، پرائیویٹ یونیورسٹیوں نے ایفیلیشن دینی شروع کر دی ہے کہ بی ایس جو کیمسٹری ہے وہ کبیر والا میں ہو رہی ہے، وہ جتوئی کوٹادو میں ہو رہی ہے، وہ چھوٹے چھوٹے ٹاؤن لیول کے اوپر ہو رہی ہے، تو لودرا میں ہو رہی ہے. تو میں یہ بتا رہا ہوں، نو ڈاؤٹ وہ اچھے اساتذہ ہیں، بٹ ان کا جو لیول ہے وہ جسٹ دے آر ایم فل، دے آر ایم ایس سی. جو کسی یونیورسٹی میں BZU ہو یا IUB ہو یا ساؤتھ پنجاب کی یا باقی اپر پنجاب میں دیں پنجاب یونیورسٹی ہے، یہ باقی جتنی گورنمنٹ کے ادارے ہیں، وہاں پہ جو لوگ ہیں، جو فیکلٹی ہے، جو اساتذہ ہیں،
उन्होंने जर्मनी से, अमेरिका से, जापान से, दुनिया के बड़े ऑक्सफोर्ड से, यूके की वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटी से उन्होंने पीएचडी की है। तो आप उनका लेवल, उनका लिंक एक टाउन लेवल के ऊपर जो असातिज़ा पढ़ाते हैं उनके साथ आप कंपैरिजन नहीं कर सकते। जितनी बड़े आप सुपरवाइज़र के अंडर काम करेंगे, जितने प्रोफेसर के अंडर काम करेंगे, जो दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी के अंदर रिसर्च प्रोजेक्ट चला के आए हैं और वो आज अपने मुल्क के लिए और आप लोगों को सर्व करने के लिए यहाँ BZU में और मुख्तलिफ फैकल्टियों में सर्व कर रहे हैं, वो आपका इंतज़ार कर रहे हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा कि मेहरबानी करके अगर आपने एजुकेशन को अपना फ्यूचर पर्सपेक्टिव के हवाले से सोच रहे हैं तो आप बड़े बड़े इदारों में दाखिला लें जहाँ की जो फैकल्टी है वो फॉरेन क्वालिफाइड है और दुनिया की 100 यूनिवर्सिटियाँ जो टॉप रैंक दुनिया की यूनिवर्सिटियाँ वहाँ से उन्होंने PhD की है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप यूनिवर्सिटियों में पढ़ें और यूनिवर्सिटियों के हवाले से अपने आप को अपग्रेड करें। थैंक यू।